अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू हेल्थ एंड हैप्पीनेस विद डॉक्टर वर्दा सिकंदर। एक नए एपिसोड के साथ, एक नए मेहमान के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं, जो ख़वातीन खाना पकाती हैं, जो ख़वातीन के हाथों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, आज का टॉपिक उनके लिए है। तो कोशिश करें वो जो है वो कैमरे के सामने बैठ जाएं। और जैसा कि आप सब जानते हैं, कार्पल टनल सिंड्रोम एक बहुत ही कॉमन जो है वो हाउस होल्ड वुमेंस में जो है वो प्रॉब्लम है। इस पे बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर नूर फातिमा। आइए इनसे जानते हैं कार्पल टनल सिंड्रोम क्या होता है, इसकी क्या वजूहात होती हैं, हम किस तरह इसको ट्रीट कर सकते हैं। वेलकम टू द शो डॉक्टर नूर, हाउ आर यू? अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक्स फॉर हैविंग मी। अच्छा, सबसे पहले तो हमें बताएं कि कार्पल टनल सिंड्रोम होता क्या? कार्पल टनल सिंड्रोम बेसिकली आप इसे अगर आम अल्फाज में कहें तो ये हाथों की सोजिश है कि आपके हाथों में अंदर आपकी जो ये वाला हाथ का हिस्सा है, इसके यहाँ से एक टनल है, एक गार बनी हुई है जिसके अंदर से हमारी नर्व्स गुजर रही हैं जो यहाँ पर सप्लाई दे रही हैं। जब यहाँ पर किसी तरह से कोई इन्फ्लेमेशन हो जाती है, सोजिश हो जाए, अंदर पानी इकट्ठा हो जाए, कोई चोट लग जाए, कोई ऐसी चीज़ हो जिसकी वजह से ये वाला जो यहाँ से एक रास्ता बना है उसके ऊपर प्रेशर आना शुरू हो जाता है, तो यहाँ पर दर्द शुरू हो जाता है। उस नर्व के ऊपर प्रेशर आता है, उसकी वजह से यहाँ पर आपकी मूवमेंट्स, नमनेस और इस तरह की चीज़ें आना शुरू हो जाती हैं, इसे हम कार्पल टनल सिंड्रोम कहते हैं। अच्छा, हमारे पास क्या वजूहात होती हैं कार्पल टनल सिंड्रोम के होने की? अच्छा, कार्पल टनल सिंड्रोम जो है वो ऐसा है कि ज़रूरी नहीं है कि ये ख़ास किसी बीमारी की वजह से हो रहा है या कोई ख़ास आपको कोई शौक हुआ है तो ही आपको ये होगा। या आपको, अगर आप डायबिटिक हैं, आपकी बॉडी में वैसे ही वाटर रिटेंशन होना शुरू हो जाती है, आप ओवरवेट हो रहे हैं, आपकी बॉडी में वाटर रिटेंशन और पानी इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा, आपको रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो रहा है, आपकी हड्डियों में और वो सारी चीज़ों में स्वेलिंग स्टार्ट हो जाएगी, तो वो क्या करेगी, वो प्रेशर कोज करेगी। जब एक चीज़ फूलेगी तो वो दूसरी चीज़ पर तो प्रेशर देगी, तो जब वो देता है उसकी वजह से यहाँ पर हमारे प्रेशर आता है और उसका दर्द हमें सिर्फ ये हाफ फिंगर रिंग में और यहाँ पर नमनेस आएगी, आपको पिंस जैसे फील होंगी या आपको लगेगा कि इतना सा सिर्फ हिस्सा सो गया, आपको इस तरह का फील आएगा। तो ये डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं जो मिलकर एक सिचुएशन ऐसी क्रिएट कर सकती हैं कि आपको कार्पल टनल सिंड्रोम हो। हाँ, जैसे अमूमन हम ख़वातीन में सुनते हैं जी, हाथ सो जाते हैं, सुइयाँ चुभ रही होती हैं, तो ये भी क्या इन्हीं अलामात जो है इसी की होती हैं? बिल्कुल ऐसी अलामात हो सकती हैं। अच्छा, अब इसमें ऐसे होता है, कुछ लोग कहते हैं कि शायद सर्वाइकल का दर्द हमें आ गया, हमें गर्दन से दर्द आ रहा है, क्योंकि इसमें आपकी बाजू से गर्दन की तरफ भी जा सकता है। लोग इसमें कर देते हैं कि हमारी पता नहीं गर्दन का कोई मसला हो गया, कुछ ऐसे हो गया। ख़वातीन जो हैं खाना बना रही हैं, हाथ घुमाए जा रही हैं, तो उसमें उन्हें वो कहती हैं जी कर करके जी साढ़े मोढ़ियां च पीड़ हो गई है। ठीक है, वो आपके कंधों का ज़रूरी नहीं है वो मसला हो सकता है कि वो भी मसला हो, लेकिन ये भी हो सकता है कि आपके हाथों की उधर रेपिटेटिव मूवमेंट्स की वजह से, बेसिकली आपकी रेपिटेटिव मूवमेंट्स हैं जो वो इसे कॉज कर रही हैं, इस वजह से उनमें इस तरह की अलामात ज़ाहिर होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। अच्छा, हमने बात की इसके सिम्टम्स पे। मेनली जो है हमारे पास कौन सी इसकी जो रेशो है वो मेल्स में ज़्यादा है, फीमेल में ज़्यादा प्रेवलेंट है? अच्छा, इसकी रेशो ज़्यादा मेल्स में भी हो सकती है, फीमेल्स में भी हो सकती है। ओल्ड एज में तो वैसे ही आपको आर्थराइटिस स्टार्ट हो जाता है, नॉर्मली जो भी है उसे औरतों को ऑस्टियोपोरोसिस स्टार्ट हो जाएगा या फिर आर्थराइटिस आदमियों में भी आ जाता है। अब होता है ये, जो भी कोई रेपिटेटिव मूवमेंट कर रहा है, फॉर एग्जांपल अगर आपके पास कोई खातून है बैठ के डेस्क पे काम कर रही हैं, कंटिन्यूस राइटिंग है उनकी, तो उनको ये इशू आ सकता है। कोई रेपिटेटिव कीबोर्ड पे काम कर रहा है, उसको ये आ सकता है। कोई आदमी है जो ड्राइविंग कर रहा है कंटिन्यूसली, या फॉर एग्जांपल आप बाइक चला रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, आप कंटिन्यूसली अपने हाथ की रेपिटेटिव मूवमेंट दे रहे हैं, कोई भी ऐसा काम जो रेपिटेटिव मूवमेंट में आ सकता है। या समटाइम्स लोगों को आदत होती है सर के नीचे हाथ रख कर सो जाने की, वो हाथ कभी इस तरह कर लेंगे, कभी इस तरह कर लेंगे, वो क्या होगा, वो मूवमेंट्स कर करके रिस्ट आपकी जो है वो यहाँ से स्वेलिंग हो जाती है उसमें, वो इसको कॉज कर देता है। इसके लिए ज़रूरी नहीं है रेशो औरतों में ज़्यादा या आदमियों में ज़्यादा, जो भी रेपिटेटिव मूवमेंट्स कर रहा है उसमें ये ज़्यादा हो सकता है। और हमारे पास औरतों और मर्दों की बात तो होगी, बच्चों में भी क्या कार्पल टनल सिंड्रोम एग्जिस्ट करता है? बच्चों में बहुत कम आता है, क्योंकि उनकी अभी बोन्स देखें बन रही हैं, वो बड़े हो रहे हैं, और छोटे होते बच्चों का कोई ऐसा काम नहीं होता जिसमें वो बहुत ज़्यादा अपने हैंड्स का यूज़ कर रहे हो, तो बच्चों में ये इतना ज़्यादा नहीं आता है। औरतों और मर्दों में जिनके रेपिटेटिव मूवमेंट्स हैं उनमें ये ज़्यादा पाया जाता है। अच्छा, डॉक्टर नूर फातिमा, बीइंग अ फिजियोथेरेपिस्ट, अब क्या हमें रिकमेंडेशन देंगी कि एहतियात इलाज से बेहतर है मुमसद
تو کیا احتیاطی تدابیر ہونی چاہیے جو ہم اپنائیں اور ہم اس پرابلم سے بچ سکیں؟ احتیاطی تدابیر یہی ہو سکتی ہیں کہ آپ جب بھی کوئی کام کر رہے ہیں، فار ایگزامپل آپ 1 گھنٹے کا کام کر رہے ہیں کنٹینیوسلی، کوئی ایک کام جس میں آپ کے ہاتھوں کی ریپیٹیو موومنٹس آ رہی ہیں، آپ اس میں 2 سے 3 منٹ کا بریک لے لیں. 2 منٹ کا نہیں لے سکتے، 1 منٹ کا بریک لے لیں جو ضروری ہے. آپ کوئی بھی آپ ایز اے فزیو تھراپسٹ میں آپ کو یہی کہوں گی کہ کوئی بھی آپ کام کر رہے ہیں، صرف ہاتھوں کا ضروری نہیں ہے، آپ کو اپنی باڈی کو موبائل رکھنے کی بہت ضرورت ہے. آپ کوئی بھی کام کر رہے ہیں اس کو 2 منٹ کے لیے ماڈریٹ موڈ پہ لے کر آئیں، اس کو ایک دم رشی موڈ میں نہ رکھیں، ماڈریٹ کریں، باڈی کو 1 منٹ کا بریک دیں، دوبارہ سے اپنا کام شروع کر لیں. اگر آپ کو یہ مسئلہ شروع ہو گیا، اس کے لیے کچھ ٹیسٹس ہوتے ہیں جو آپ گھر میں کر سکتے ہیں. آپ کو پتہ چل جائے کہ آپ کا سروائکل کا پین آ رہا ہے یا پھر آپ کو یہ کارپل ٹنل سنڈروم آ رہا ہے. اس میں ایسے ہے کہ آپ نے اپنے ان دونوں ہاتھوں کو ایسے اکٹھے رکھنا ہے اور ان کو ایسے کر کے رکھنا ہے 2 منٹ تک. اگر یہ درد آپ کی یہ رسٹ میں آگے ریڈیٹ کر جاتی ہے، دیٹ مینز یو ہیو کارپل ٹنل سنڈروم. ہمارے پاس جب پیشنٹس آتے ہیں تو ہم ان کے ہاتھ کے انگوٹھے کی اس جگہ پر یہاں پر ایسے مار کر دیکھتے ہیں، چھوٹا سا پنچ کر کے دیکھتے ہیں. اگر وہاں پر ایک شوٹنگ پین آپ کو ہوتی ہے، لائک ایک نیڈل جیسے آپ کو چبھی اور وہ آگے تک چلی گئی ہے، اگر ایسا پین ہو رہا ہو سکتا ہے آپ کو کارپل ٹنل سنڈروم ہو. یہ وہ ٹیسٹ ہیں جو آپ گھر میں کر کر خود دیکھ سکتے ہیں کہ ہاں میرا یہ مسئلہ ہے یا میری گردن کا مسئلہ آ رہا ہے. پھر آپ آگے اپنے فزیو تھراپسٹ کو جا کے کنسلٹ کریں یا آپ کو آرتھو کے پاس جانا ہے، جس کے پاس جانا ہے. فزیو تھراپی ہی اس کے لیے آگے کروائی جاتی ہے. دوسرا، اگر پریونشن کی بات آتی ہے، پریونشن میں آپ نے جیسے میں نے پہلے بتایا تھا کہ آپ 1 منٹ کا بریک لازمی لیں. اب اگر آپ کو ہو گیا کارپل ٹنل سنڈروم، آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے سپلنٹس لینے ہیں. کپڑے کے سپلنٹس ملتے ہیں جو آپ نے اپنے ہاتھ پہ چڑھا کے رکھنے ہیں، کمپریشن دینا ہے تھوڑا سا اس کے اوپر. ان سپلنٹس کو رات کو سوتے ہوئے اسپیشلی لازمی پہن کے سوئیں. اپنے ہاتھوں کو بہت زیادہ تیزی سے موو کرنے سے گریز کریں. اس طرح کی چھوٹی چھوٹی میجرمنٹس ہوتی ہیں جو آپ کو گریجولی ایونچولی ایک بڑی بیماری تک لے کر جانے سے روک سکتی ہیں. تو اس کی بہت زیادہ کوئی خاص پریونشن نہیں ہے. اپنے ہاتھوں کو بالکل سر کے نیچے رکھ کر نہ سوئیں، ہر وقت جیسے لوگ رکھ کر سوئے ہوتے ہیں ایسے رکھ کر نہ سوئیں. یہی چیزیں ہیں جو آپ کو اس چیز سے. اور ہمارے یہاں ایک پرابلم ہوتی ہے نا کہ خواتین وین دے آر ورکنگ تو ہوتا ہے جی اب 4-5 کام ہے تو سارے اکٹھے ہی کر لیں، کا تھکاوٹ کتنی. کام کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کام کرنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ کے اوپر ایک ذمہ داری ہے، وہ مرد ہو یا عورت ہو، اس نے پتہ میں نے کرنا ہے تو اس نے کرنا ہی کرنا ہے. وہ اکٹھے کر لے یا رک رک کے کر لے. آپ کام بے شک اکٹھے کر لیں، لیکن آپ نے صرف یہ کرنا ہے کہ آپ نے اس میں تھوڑا تھوڑا اپنے ہاتھوں کو سکون دینا ہے تاکہ وہ آپ کا کام مور ایفیشینٹلی آگے کر سکیں. دیٹ مین کہ بریک از ویری امپورٹنٹ ہماری ہڈیوں اور پٹھوں کے لیے تاکہ وہ ایک ہی جب دیکھیں مومنٹ آپ فار ایگزامپل آپ ایک دیوار کے اوپر کنٹینیوسلی مارتے جاؤ وہ ایک ٹائم آئے گا وہ ٹوٹنا شروع ہو جائے گی اندر سے نا. تو اسی طرح سے ہوتا ہے کہ آپ ایک ہی مومنٹ کرتے جاؤ ہڈیاں بھی کہیں گی اللہ دا واسطہ ہے ہن بس کر دو. بڑا ہی انٹرسٹنگ ٹاپک ہے، لیکن جو ہے وہ اس کے اینڈ کی طرف جاتے ہیں، آخری سوال کی طرف جاتے ہیں کہ کیا ٹریٹمنٹ ہونا چاہیے اور فزیو تھراپی اس پرابلم میں کتنا امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے؟ دیکھیں آپ اگر فار ایگزامپل کرتے ہیں کہ فزیو تھراپی ایز اے ہول کیا اس میں امپورٹنٹ رول پلے کر سکتی ہے، تو فزیو تھراپی از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. کہ آپ اگر میڈیسن لیتے ہیں، آپ کو ہم اسٹیرائڈز اور اس طرح کی کوئی بھی چیز پین کلرز دے کر لوگ آپ کسی بھی ڈاکٹر کے پاس جائیں گے وہ آپ کو ٹھیک کر دیں گے فار دا ٹائم آپ کی پین ٹھیک ہوگی. لیکن جب آپ فزیو تھراپی کو کنٹینیو کرتے ہیں، آپ کا میکسیمم 1 ہفتہ 2 ہفتہ 3 ہفتہ آپ کی وہ لانگ ٹرم بیماری سے آپ کو چھٹکارا مل جاتا ہے بنا دوائیوں کے. دوائیاں آپ کھائیں گے آپ کے گردوں پہ اثر کریں گی، سارا کریں گی. جس چیز کا علاج بنا دوائی کے ہو سکتا ہے اس چیز کو اسی طرح سے ٹھیک کریں، وہ زیادہ بہتر ہے. تھینک یو سو مچ. ڈاکٹر نور فاطمہ ہمارے ساتھ موجود تھی، فزیو تھراپسٹ. انہوں نے ہمیں بڑے ہی زبردست طریقے سے بتایا کہ جو ہے ہمارا ہاتھ اس کے لیے بریک بہت زیادہ ضروری ہے، اور خواتین جیسے ہیں ان میں جو ہے وہ کارپل ٹنل سنڈروم یہ ایک چھوٹی سی ہماری غلط پریکٹسز سے پرابلم سٹارٹ ہوتی ہے اور یہ آپ کو کافی آگے تک لے کے جا سکتی ہے. تو اگر آپ بھی کیا اپنے ہاتھوں میں نمنس محسوس کرتے ہیں، ضرورت سے زیادہ آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے ہاتھوں میں سوئیاں چبھ رہی ہیں یا موومنٹ جو ہے وہ پراپر نہیں ہو رہی، تو دیز آر دا الارمنگ کنڈیشنز فار کارپل ٹنل سنڈروم. تو ایسی جو ہے وہ سمٹمز اگر آپ فیس کر رہے ہیں تو فوری طور پہ اپنے قریبی فزیو تھراپسٹ کو کنسلٹ کریں، آرتھوپیڈک کو سرچ کریں. اور اگر اب آپ گھر بیٹھے کنسلٹیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہیلو ڈاکٹر فورم سے آپ گھر بیٹھے کنسلٹیشن حاصل کر سکتے ہیں. سو ڈونٹ فارگیٹ ٹو گیو یور فیڈ بیکس. تھینک یو سو مچ. ملتے ہیں ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ. اللہ حافظ.